أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من حمزه ونفخه ونفثه سورة النازعات سورت کا دوسرا رکوع أأنتم أشد خلقا أم السماء بناها رفع سمكها فسواها وأغطش ليلها وأخرج ضحاها والأرض بعد ذلك دحاها أخرج منها ماءها ومرعاها والجبال أرساها متاعا لكم ولأنعامكم فإذا جاءت الطامة الكبرى يوم يتذكر الإنسان ما سعى وبرزت الجحيم لمن يراه فأما من طغى وآثر الحياة الدنيا فإن الجحيم هي المأوى وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيم أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها إنما أنت منذر من يخشاها كأنهم يوم يرونها لم يلبثوا إلا عشية أو ضحاها۔ سورۃ النازعات عرض کیا گیا کہ مکی صورت ہے اور اس انداز میں شروع ہونے والی کل 5 صورتیں ہیں، والصافات والزاریات والمرسلات والنازعات والعادیات، 5 صورتیں ہیں جن کا شروع ہونے کا انداز اور پہلا لفظ ایک جیسا ہے۔ اس صورت مبارک کا جو مرکزی عنوان ہے آخرت اور قیامت ہے، شروع میں بھی اس کا بیان ہے اور دوسرے رکوع کے آغاز میں اللہ تعالیٰ نے آیت نمبر 27 سے لے کر آیت نمبر 33 تک اپنی نشانیاں اور قدرتیں بیان فرمائی ہیں اور اس بات کی دلیل پیش فرمائی ہے کہ جو اللہ اس قدر طاقتوں کا مالک ہے وہ انسانوں کو دوبارہ پیدا کرنے پر قادر ہے۔ ایک بات اچھی طرح نوٹ فرما لیں کہ آیت نمبر 24 میں جو فرمایا اور فرعون کا قول نقل کیا، فقال انا ربکم الاعلی، میں تمہارا رب ہوں بڑا سب سے اونچا، تو اس سے مراد مذہبی رب نہیں ہے بلکہ سیاسی طور پر اپنے آپ کو وہ کہتا تھا حاکم اللہ کہ میری سلطنت میں کسی کا حکم نہیں چل سکتا، نہ کسی کا نظام چل سکتا ہے۔ ویسے وہ کئی معبودان کو مانتا تھا اور اس نے اپنے معبود بنا رکھے تھے، جس طرح سورۃ اعراف کے اندر ہے کہ بنی اسرائیل نے اور موسیٰ علیہ السلام نے جب اللہ تعالیٰ کی توحید کی دعوت دی
تو उस वक़्त फिरौन के मानने वालों ने कहा, क्या तू छोड़ देगा मूसा को, अतज़रो मूसा व कौमहू, कि वो जमीन में फसाद करे और तुझे भी तरक कर दे, छोड़ दे, और तुम्हारे माबूदान को भी छोड़ दे। तो ये जो रब्बुकुमुल आला का है ना, इससे मुराद इक्तिदार और हुक्मरानी और सियासी मजहबी तौर पर अपने आप को वो खालिक नहीं कहता था कि मैंने कोई ज़मीन बनाई है या आसमान बनाया है या मैं इंसानों का खालिक हूँ। उससे पहले भी बड़ी अल्लाह की मखलूक गुजर चुकी थी। अगर ये कहता कि खालिक मैं हूँ तो बहुत जल्दी सवाल हो सकता था कि तेरे पैदा होने से पहले जो इतनी मखलूक आई और चली गई उनको किसने बनाया। तो अच्छी तरह ये नोट फरमा ले, रब्बुकुमुल आला से मुराद सियासी रब है, इक्तिदार और हुक्मरानी और कानून और निज़ाम। आज भी जो हुक्मरान अपने निज़ाम चलाते हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के निज़ाम को छोड़कर, तो वो फिरौन वाला ही सिलसिला है, अना रब्बुकुमुल आला वाला सिलसिला। इस बात को अच्छी तरह नोट फरमा ले। अब आयत नंबर 27 से लेकर आयत नंबर 33 तक एक ही मजमून है, वो है अल्लाह ताला की निशानियां और कुदरतें। अअंतुम अशद्दु खल्क़न अमिस समाउ बनाहा, क्या तुम ज्यादा मजबूत हो, खल्क़न पैदा करने में ज्यादा मुश्किल हो। तो यहां जो कहा है ना खल्क़न पैदा करना, इससे मुराद है दूसरी मर्तबा पैदा करना, क्योंकि जो पहली मर्तबा पैदा करना है उसमें तो कोई इख्तलाफ ही नहीं था। तो खल्क़न तुम ज्यादा मुश्किल हो पैदा करने में, इससे मुराद दूसरी मर्तबा पैदा करना है। अमिस समा, या के आसमान, बनाहा उसने उसे बनाया। हा जो ज़मीर है ये अस्समा की तरफ है, आसमान को उसने बनाया। अल्लाह ताला ने अपने ऊपर जो आसमान है उसको गौर करके देख लो कि इतना बड़ा आसमान बगैर सुतूनों के जिसने बनाया और कायम किया, क्या उसके सामने मुश्किल है कि इंसानों को दोबारा पैदा फरमाए। ये एक निशानी है आयत नंबर 27 के अंदर, और दलील है क़यामत के कायम होने पर। रफ़ा सम कहा, उसने बुलंद किया, सम कहा उसकी छत को, फसव्वाहा फिर उसे बराबर किया, सव्वाहा अल्लाह ताला ने आसमान को बराबर किया। वअग़तश लैलहा वअख़रज दुहाहा, और तारीक कर दिया, अग़तशा तारीक बना दिया, लैलहा उसकी रात को, वअख़रज दुहाहा और उसने निकाला रोशन किया, ज़ुहाहा उसके दिन को। तो रात की जो निस्बत है आसमान की तरफ की है, और जो दिन की निस्बत है वो भी आसमान की तरफ की है, इसलिए कि जो रात है वो भी आसमान के सूरज के साथ ही ताल्लुक रखती है, और जो दिन है वो भी आसमान के सूरज के साथ ही ताल्लुक रखता है। तो लैलहा जो रात है, ज़ुहाहा दिन की रोशनी, इन दोनों की निस्बत आसमान की तरफ की है। वल अर्द बअद ज़ालिका दहाहा, और जमीन को उसके बाद बिछा दिया। बाद ज़ालिका आसमान के बाद, दहाहा उसको बिछा दिया। तो जिस तरह
آپ ایک مکان تعمیر کرتے ہیں تو اس کے اندر مختلف مراحل ہوتے ہیں. مکان بنتا ہے، اس کا ڈھانچہ، کبھی چھت کا کام ہو رہا ہے اور کبھی فرش کا اور کبھی دیواروں کا، مختلف مراحل سے گزر کر ایک مکمل بلڈنگ تیار ہو جاتی ہے. تو یہاں پر بھی فرمایا کہ زمین کو اس کے بعد بچھایا. آسمان کے بعد اللہ تعالیٰ نے زمین کو اس میں موجود ہر چیز سمیت اسے بچھائے بغیر آسمان سے پہلے پیدا کیا. پہلے تو زمین کو پیدا فرمایا، اس کے بعد آسمان کو، اور اس کے بعد پھر زمین کو ہموار اور برابر کیا. یہ 3 مراحل میں تخلیق کائنات کا سلسلہ اللہ پاک نے قائم فرمایا. پھر اللہ تعالیٰ آسمان کی طرف متوجہ ہوا اور انہیں درست کر کے 7 آسمان بنا دیا. پھر زمین کو اس کے بعد بچھا دیا. یہ تو روزمرہ آپ کے مشاہدہ میں آتا ہے نا، بلڈنگ بنانے میں. تو پہلے زمین کو بنایا، پھر آسمان کو، اور پھر زمین کو بچھا دیا، ہموار کر دیا. وَالْأَرْضَ بَعْدَ ذَلِكَ دَحَاهَا أَخْرَجَ مِنْهَا مَاءَهَا وَمَرْعَاهَا، نکالا منہا اس زمین سے، ماءہا اس کا پانی. یہ جو پانی ہے یہ بھی اللہ تعالیٰ کی قدرت کی نشانی ہے. یہ تذکیر بآلاء اللہ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ساتھ نصیحت ہے. اس آیت نمبر 33 تک پانی و مرعاہا اور اس کا چارہ. تو یہاں چارے سے مراد خالی جانوروں کا چارہ نہیں ہے، بلکہ ہر وہ چیز جو بطور طعام اور کھانے کے استعمال ہوتی ہے. اس میں جانور بھی اور انسان بھی، جس طرح سورہ یوسف کے اندر ہے ارسلہ معنا غدًا یرتع ویلعب، بھیجو ہمارے ساتھ حضرت یوسف علیہ السلام کو کہ وہ کھیلیں گے اور چریں گے. یعنی کھانا پینا مرعاہا یہ انسان کے لیے بھی ہے، جس طرح اللہ پاک کی دوسری مخلوقات کے لیے ہے. نکالا منہا اس زمین سے اس کا پانی، ومرعاہا اور اس کا چارہ، والجبال ارساہا اور پہاڑ اس نے گاڑ دیے. وہ جو دعا ہے روزانہ انسان سفر میں سواری میں پڑھتا ہے، بسم اللہ مجریہا ومرساہا. مرسا کا معنی ہوتا ہے ٹھہر جانا، رک جانا. اللہ کے نام کے ساتھ ہی اس کا چلنا ہے اور اس کے نام کے ساتھ ہی اس کا رکنا ہے. ابھی اسی صورت میں آگے جا کر آیت نمبر 42 میں وہی لفظ آ رہا ہے مرساہا، اور یہاں ارساہا. والجبال اور پہاڑوں کو اس نے گاڑ دیا، متاعا لکم ولانعامکم سامان ہے تمہارے لیے، ولانعامکم اور تمہارے چوپاؤں کے لیے سامان زندگی ہے. تو یہ ہے التذکیر بآلاء اللہ، اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کے ساتھ نصیحت کرنا. آیت نمبر 27 سے لے کر آیت نمبر 33 تک یہ ہے مضمون اللہ پاک کی نعمتوں کا، زمین کا، آسمان کا، دن کا اور رات کا. عزیز بھائیوں، اللہ تعالیٰ نے یہ جو نظام قائم کیا ہے دن کا اور رات کا، یہ بڑا اعتدال کے ساتھ ہے. اس کے ساتھ ہی یہاں پر زندگی ممکن ہے اور آسان ہے. اگر دن رات کا نظام بدل جائے، جس طرح آپ کے علم میں ہے کہ بعض علاقے ایسے ہیں 6 مہینے تک رات ہے اور 6 ماہ تک دن ہے،
ऐसे इलाकों में जिंदगी मुश्किल है, जिंदगी का और आबादियों का वहां तस्वुर नहीं होता जिस तरह यहां है। तो इस तरह निजाम कायम करके अल्लाह रब्बुल इज्जत ने और उसकी दलील पेश करके इस बात का सबूत पेश किया है, ऐ इंसान तुम्हें दोबारा पैदा करना तो कोई मुश्किल नहीं, बिल्कुल आसान है। अल्लाह रब्बुल इज्जत जो इतने बड़े निजाम को बनाने वाला और चलाने वाला है, उसके लिए क्या मुश्किल है कि इंसान को दोबारा पैदा फरमाए। अब वो क़यामत का मज़मून जो सूरत के शुरू से चलता आ रहा है, फ़इज़ा जाअतित ताम्मतुल कुबरा, फिर जब आएगी वो बड़ी मुसीबत, अत्ताम्मा मुसीबत बड़ी, इससे मुराद क़यामत और आखिरत है। इस मुसीबत को कहते हैं अत्ताम्मा, जो हर चीज पर छा जाए, इससे मुराद क़यामत है। मजीद हौलनाकी बयान करने के लिए फरमाया अल कुबरा, जो सबसे बड़ी मुसीबत है। यौम यतज़क्करुल इंसानु मा सआ, जिस दिन इंसान याद करेगा जो उसने कोशिश की। अजीज भाइयों, इस आयत करीमा को समझने के लिए अपनी जिंदगी के वो लम्हात याद फरमा ले कि जब अचानक कोई मुसीबत आ जाती है, अचानक कोई बड़ी आफत आ जाती है, तो फिर क्या होता है कि इंसान के सामने उसकी सारी जिंदगी का रिकॉर्ड आ जाता है फौरन ही। और जिंदगी में कई मर्तबा ऐसा होता है, कोई बड़ा हादसा, कोई बड़ी मुसीबत, तो पिछली जिंदगी की सारी फिल्म फिर वो चलती है इंसान के सामने। तो यहां भी जब बड़ी मुसीबत आएगी, यतज़क्करुल इंसानु मा सआ, यौम यतज़क्करु, यहां पर यौम से मुराद क़यामत का दिन है। याद करेगा इंसान मा सआ, जो उसने कोशिश की, जो कोशिश करता रहा, जो भी उसने अमल किया, अच्छा है बुरा है। वबुर्रिज़तिल जहीमु लिमन यरा, और जाहिर कर दी जाएगी जहन्नम लिमन यरा, उस शख्स के लिए जो देखता है, जो देखता है। अल जहीम ये जहन्नम के नामों से एक नाम है। पूरे कुरान मजीद में जहन्नम के नाम कुल 7 आए हैं, 7 नाम। अल जहीम है, सकर है, अन्नार है और हुतमा है, काफी नाम है। तो उनमें से एक ये है अल जहीम, जाहिर की जाएगी। कायम तो अल्लाह पाक ने पहले ही फरमा दी है, अब तो उसका पर्दा ही हटाया जाएगा, पर्दा हटा दिया जाएगा। तो हर शख्स उसको देखेगा, नेक भी और बुरे भी, सब के सब देखेंगे। और जो जन्नत है वो मुत्तकीन के करीब कर दी जाएगी कि मोमिन हो या काफिर, जहन्नम को देखने वाला है। मोमिन उससे बचाए जाने पर अल्लाह ताला का शुक्र अदा करेंगे, और काफिर शदीद हसरत और अफसोस में मुब्तला होंगे। जाहिर कर दी जाएगी, उस जहन्नम का पर्दा हटा दिया जाएगा। यहां तक तो बयान मुकम्मल हो गया आखिरत का। अब इंसान के 2 तबके जो दुनिया के अंदर है, उनका बयान है कि हर इंसान का अमल और उसका फेल वो अलग अलग है। अब हर इंसान अपना हिसाब खुद लगा सकता है। फअम्मा मन तग़ा व आसरल हयातद दुनिया फइन्नल जहीम हियल मअवा। ये 3 आयाते करीमात नाफरमानों के लिए, आसी तागी और बागी लोगों के लिए। पस रहा वो शख्स मन तग़ा, जो हद से बढ़ गया, सरकशी करता है, तुग़यानी में आता है।
وآثر الحیات الدنیا، اور اس نے ترجیح دی دنیا کی زندگی کو، دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا ہے اور آخرت کو فراموش کر دیتا ہے۔ اور جس طرح علماء کرام بیان فرماتے ہیں کہ اگر اللہ تعالیٰ موبائل کو زبان دے دے، موبائل بولنے لگے، تو وہ بول کر قرآن کریم کو یہ کہے کہ دیکھ مسلمان مجھ سے زیادہ پیار کرتے ہیں اور تجھ سے تھوڑا پیار کرتے ہیں، میرے لیے تو 8-8 10-10 گھنٹے ہیں، تیرے لیے 10 منٹ بھی کوئی نہیں۔ اگر موبائل بول سکتا ہو تو بول بول کے اللہ تعالیٰ کی کتاب کا تمسخر اڑائے۔ یہ ہے وآثر الحیات الدنیا، دنیا کی زندگی کو ترجیح دیتا ہے۔ ویسے تو وہ میڈیکل اسپیشلسٹ ہے، لیکن نماز نہیں سنا سکتا، کلمہ تک نہیں سنا سکتا، کلمہ بھی نہیں سنا سکتا۔ کئی آپ کو ایسے ملیں گے جو اپنے میدان میں بڑے ماہر ہیں لیکن صحیح کلمہ نہیں سنا سکتے، اور اگر اعلان کرو کسی ڈاکٹر صاحب کے سامنے یا کسی بڑے پڑھے لکھے کے سامنے کہ تمہیں انعام ہے 5,000 کا 10,000 کا کہ نماز سنا دو ساری کی ساری، تو نہیں سنا سکے گا، کئی دنوں کے بعد بھی نہیں سنا سکے گا، کئی دن کے بعد بھی، انعام کے باوجود بھی نہیں سنا سکے گا۔ اس نے دنیا کی زندگی کو ترجیح دے رکھی ہے۔ وآثر الحیات الدنیا فإن الجحیم ہی المأوى، تو بے شک جہنم ہی اس کا ٹھکانہ ہے، المأوى ٹھکانہ۔ وَأَمَّا مَنْ خَافَ مَقَامَ رَبِّهِ وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى۔ یہ 3 آیات کریمات اللہ کے صالح بندوں کے لیے۔ پس وہ شخص جو ڈر گیا مقام رب ہی، اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے، اپنے رب کے سامنے کھڑا ہونے سے ڈر گیا، وَنَهَى النَّفْسَ عَنِ الْهَوَى، اور اس نے روکا اپنے نفس کو خواہش سے روک لیا، فَإِنَّ الْجَنَّةَ هِيَ الْمَأْوَى، تو بے شک جنت ہی اس کا ٹھکانہ ہے، المأوى ٹھکانہ ہے جنت۔ اللہم ربنا اجعلنا منہم، اللہم ربنا اجعلنا منہم۔ تو یہ جو ہے نا النفس، اپنے نفس کو منع کر دینا خواہش سے، یہ بڑی کامیابی ہے۔ حدیث مبارک میں پیارے رسول علیہ السلام نے 4 لوگوں کی تعریف بیان فرمائی، مسلم کی، مومن کی، اور مجاہد کی، اور مہاجر کی۔ فرمایا مسلم تو وہ ہے من سلم المسلمون من لسانہ و یدہ، جس کے ہاتھ اور زبان سے دوسرے مسلمان محفوظ ہیں۔ مومن کی تعریف فرمائی من امنہ الناس علی دمائہم و اموالہم، جن کے مال اور خون، مومن وہ ہے کہ لوگوں کے مال اور خون سے محفوظ ہے۔ مجاہد کے بارے میں فرمایا المجاہد من جاہد نفسہ فی طاعت اللہ عز و جل، اصل مجاہد تو وہ ہے جو اللہ کی اطاعت میں اپنے نفس کے خلاف جہاد کرتا ہے۔ مہاجر کے بارے بتایا المہاجر من حجر الخطوب والزنا، جو گناہوں کو چھوڑ دیتا ہے اور عیبوں کو ترک کر دیتا ہے۔ من حجرا ما نہی اللہ عنہ ورسولہ، اللہ تعالیٰ نے جس بات سے منع کیا ہے اور پیارے رسول نے جس بات سے منع کیا ہے وہ اصل مہاجر ہے۔ تو آپ نے 4 لوگوں کی تعریف کر دی، یہ مومن ہے، یہ مسلم ہے، یہ مجاہد ہے، یہ مہاجر ہے۔ تو جو اپنے نفس کو منع کرتا ہے برائی سے، اصل میں وہ مجاہد ہے۔ یسألونک عن الساعۃ ایان مرساہا، یہ مرسا
वही लफ्ज है जो बिस्मिल्लाह मजरेहा व मुरसाहा। वो सवाल करते हैं आपसे काफिर लोग क़यामत के बारे में, अय्याना कि कब है, मुरसाहा उसका क़याम, उसका कायम होना, उसका वाक़या होना, वो कितनी तारीख को क़यामत आएगी, किस महीने में आएगी। तो असल में उनका ये सवाल, इसकी बुनियाद है तमस्खुर और मजाक उड़ाना। अच्छा भाई बताओ क़यामत आएगी, कितनी तारीख को आएगी, किस महीने में आएगी। ये मजाक के लिए सवाल करते, इसलिए नहीं सवाल करते थे कि अगर पता चल जाए तो ईमान ले आएंगे, ऐसा हरगिज नहीं, सिर्फ तमस्खुर उड़ाने के लिए बाद लोगों ने ये नाम रखा हुआ है अय्याना, बच्चों का नाम रख देते हैं जो कि बिल्कुल ही सही नहीं। इसका माना आप देख रहे हैं, अय्याना मुरसाहा, कब है उसका क़याम, क़यामत का। तो इस सवाल के पीछे भी मजाक है और तमस्खुर और ठट्ठा उड़ाना कि बताओ कितनी तारीख को क़यामत आ रही है। फीमा अंत मिन ज़िक्राहा, फीमा किस चीज में आप हैं उसके जिक्र से, आपको क्या मसला है कि कितनी तारीख को आ रही है। आपका तो ये मौजू है ही नहीं, आपका असल मौजू है उसकी तैयारी करना, कब आएगी, महीना कौन सा होगा, तारीख कौन सी, ये अल्लाह ताला का मामला है। इस मामले को रब पे छोड़ दो, तुम्हारा ये मसला ही नहीं। इला रब्बिका मुंतहाहा, तेरे रब ही की तरफ उसके इल्म की इंतहा है। एक आदमी को पूछो वो कहेगा मैं तो नहीं जानता, दूसरे से पूछ लो, अल्लाह ताला के नबी से पूछ लो, वो भी यही फरमाएंगे। आखिरकार चलते चलते बात यहां पहुंचेगी कि इसका इल्म अल्लाह ताला के पास है। इन्नमा अंत मुंज़िरु मन यख्शाहा, तू तो सिर्फ उसे डराने वाला है जो उससे डरता है। जो डरता है आपका काम उसको डराना है। कअन्नहुम यौम यरौनहा लम यल्बसू इल्ला अशिय्यतन औ दुहाहा, कअन्नहुम यौम यरौनहा, गोया कि जिस दिन वो उसको देखेंगे, जिस दिन उसे देखेंगे, लम यल्बसू, नहीं वो ठहरे, नहीं वो ठहरे, इल्ला अशियतन, मगर दिन का पिछला हिस्सा, पिछला हिस्सा, अशिया कहते हैं शाम को, औ दुहाहा, या उसका पहला हिस्सा, पहला हिस्सा। तो अजीज भाइयों अपनी जिंदगी को देख ले, पीछे जितने साल गुजरे हैं ऐसे ही मालूम होगा जैसे कल की बात है। हालांकि 60-70 साल हो गए, 40-50 साल हो गए, कल की बात है, सारी जिंदगी गुजर गई है। तो गुजरा हुआ वक्त इसी तरह ही मालूम होता है जिस तरह साबे काफ है कि 309 साल तक सोए रहे। तो जब सवाल हुआ तो कहने लगे लबिसना यौमन और बाज़ यौम, एक दिन ठहरे हैं या दिन का कुछ हिस्सा। इसी तरह औ कल्लज़ी मर्रा अला क़रियतिन, जिस वाक़े के बारे मशहूर है कि हजरत उज़ैर अलैहिस्सलातु वस्सलाम का किस्सा है। 100 साल के बाद क्या फरमाया, लबिस्तु यौमन और बाज़ा यौम। सूरह मोमिनून के अंदर है, अल्लाह ताला सवाल करेंगे कम लबिस्तुम फिल अर्द अदद सिनीन, कितने साल तुम रहे। तो लोग क्या कहेंगे, लबिस्ना यौमन और बाज़ा यौम, दिन या दिन का कुछ हिस्सा। इसी तरह यहां फरमाया अशियतन और जुहाहा, एक शाम या सुबह, जुहा पहला हिस्सा और अशियतन शाम का पिछला हिस्सा, दिन का। तो इतनी देर हम ठहरे हैं। इसी तरह सारे लोग जवाब देंगे। तो इस थोड़े से वक्त के लिए इंसान अपनी आखिरत को खराब कर लेता है। अल्लाह ताला हम सब को कुरान करीम पढ़ने और समझने और इस पर अमल करने की तौफीक अता फरमाए।
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.